सुंदरी का सौदा किस्त नंबर 3। मफरूर पंडित का ये चेला कह रहा था, उस पंडित को मैंने मथुरा में देखा तो मुझे शक हुआ कि शिकारी है। ये जड़ी बूटियों की समझ बूझ रखता था, बातें ऐसी कर सकता था जैसे उसे हर किसी के मुस्तकबिल नज़र आ रहा हो। मैं साधु बना हुआ था, नंगे जिस्म पर राख मल रखी थी, माथे पर लाल रंग से ओम लिख रखा था। मैं इस पंडित के करीब हुआ तो बेतकल्फ़ी पैदा हो गई। ये कहने लगा, देहाती इलाके में कोई मंदिर मिल जाए तो वारे न्यारे हो जाएं। हमने एक दूसरे को अपनी असलियत बता दी। मेरे इन 2 साथियों में से एक वहीं था। मैंने उसे बताया कि एक पंडित हाथ आ गया है, अब कोई मंदिर या आश्रम मिल जाए तो ऐश हो जाए। उसने मशवरा दिया कि देहाती इलाके में किसी गुफ या गार में जायज़ा डेरा डाल लेते हैं। उस दौरान हमें तीसरा साथी मिल गया, ये इस इलाके से वाकिफ़ था। उसने बताया कि इस इलाके में एक बहुत पुराना और वीरान मंदिर है, जिससे लोग डरते हैं कि उसमें उन मरे हुए हिंदुओं की बदरूहें रहती हैं, जिन्हें करीब ही मरघट में जलाया जाता है। इसलिए इस मंदिर की कोई पंडित आबाद नहीं करता। हम अच्छी तरह जानते हैं कि बदरूहों और भूतों की हकीकत क्या है। हमने पंडित से मिलकर फैसला किया कि इस मंदिर में चलते हैं। हम यहाँ आ गए, ये 2 साल पहले की बात है। पंडित की इस हुनरमंदी को मैं मानता हूँ कि बीमारियों और जड़ी बूटियों को खूब समझता है। मंदिर में आए तो उसकी हैबत ने हमें डरा दिया। शक होने लगा कि यहाँ बदरूहें और भूत रहते होंगे। हमने 3-4 कमरे साफ़ किया और उसे इस हालत में ले आए जिसमें आपने देखा है। हम तीनों साथी साधुओं का बहरूप उतार कर देहाती कपड़ों में करीब के गांव में निकल गए। हमने लोगों को सुनाया कि पुराने मंदिर में एक पंडित आया है जो हर मुराद पूरी करता है, और जो औरत पैदाइशी बांझ हो उसे बच्चा भी दे देता है। मेरे साथियों ने यह मशहूर किया कि यह पंडित किसी मरे हुए सन्यासी की दूसरी जून है, यानी किसी सन्यासी ने दूसरा जन्म लिया है और वो हर मर्ज़ का इलाज करता है। आप जानते हैं कि देहात के लोग कितनी जल्दी मुतासर होते हैं। वह मंदिर में आने लगे, हम तीनों चेले बन गए। ये पंडित सन्यासी भी था और पंडित भी। उसने प्रार्थना इबादत भी शुरू कर दी। मुसलमान भी मंदिर में दुआएं और मुरादें पूरी कराने के लिए आने लगे। हमने बे औलाद औरतों को औलाद देने पर ज़्यादा तवज्जो दी। कई औरतों को हमसे औलाद मिली, इस औलाद के बाप हम हैं। लेकिन इन औरतों के खामदों ने मंदिर में आकर पंडित के पाँव में माथे रगड़े और हमें गंदम, चावल, मक्खन, अंडे और पैसे दिए। फिर ये लड़की जिसका नाम सुंदरी है अपनी सहेलियों के साथ आने लगी। मैंने इतनी खूबसूरत लड़की कभी नहीं देखी थी। पंडित ने बताया कि ये भी औलाद के लिए आती है। ऐसा शिकार हमें कभी नहीं मिला था, मगर पंडित ने हमें सख्ती से कहा कि इस लड़की से दूर रहना, ये किसी और का माल है। हम तीनों ने पंडित के साथ तकरार की कि वो हमें भी शिकार में से हिस्सा नहीं दे रहा। इस दौरान मैंने उस आदमी को मंदिर के पिछले दरवाजे से निकलते देखा, जिसके सर, चेहरे और कंधों पर स्याह कपड़ा पड़ा था। ये किस्सा मैं आपको सुना चुका हूँ। मैं समझ गया कि पंडित सुंदरी का सौदा कर रहा है। मैंने स्याहपोश को कई बार देखा। वो पिछले दरवाजे से निकलता था और सुंदरी लड़कियों के साथ सामने वाले दरवाजे से आती जाती थी। मैंने ये देख लिया था कि पंडित हमें धोखा नहीं दे रहा था। वो सुंदरी को अलग कमरे में ले जाकर खुद वहाँ से निकल जाता था। वो सुंदरी को उसी रोज़ कमरे में ले जाता था जिस रोज़ वो स्याहपोश आया हुआ होता था। फिर आज की रात आप आ गए और पता चला कि सुंदरी घर से गायब है। उस शख्स ने अपना बयान यहाँ पर ख़त्म कर दिया। मेरा मसला जूं का तूं रहा। मैं तो ये मालूम करने के लिए बेताब था कि ये स्याहपोश कौन था और वो कहाँ से आता था। उसे मालूम नहीं था, सिर्फ पंडित को मालूम था, मगर पंडित फरार हो गया था। मैंने उसके दूसरे साथियों के बयान लिए, उन्होंने भी अपने इस साथी के बयान की तस्दीक कर दी, मगर स्याहपोश मुअम्मा बना रहा। पंडित ने इन तीनों को नहीं बताया था कि उसने 2000 रुपया सोने के कड़े और अंगूठी सुंदरी से वसूल की है। ये रकम और जेवरात सुंदरी ही के थे। रात उन्हीं के साथ गुजर गई। मैंने पंडित और सुंदरी के हुलिये और उम्रें मालूम करके इश्तिहार शोर गोगा तैयार करके इसकी नकलें अपने बलाई हुकाम और ज़िले के तमाम थानों में भेजने का बंदोबस्त किया। किसी की गुमशुदगी या फरार की सूरत में तमाम थानों को मतला किया जाता है, जिसे इश्तिहार शोर गोगा कहते हैं। तमाम थाने गुमशुदा या मफरूर फ़र्द की तलाश में मदद देते हैं। थाने में और केस भी थे, कुछ और काम भी थे, मैं इनमें मसरूफ़ हो गया। सुंदरी की गुमशुदगी के मतलब भी तफ्तीश होती रही। मुखबर अपनी कारकर्दगी की रिपोर्टें मुझे देते रहे। किसी ने एक ने भी ये नहीं कहा कि सुंदरी का चाल चलन मशकूक था। हर किसी से उसकी तारीफ़ सुनी। मेरे कानों में यही डाला जाता रहा कि वो अपनी मर्ज़ी से नहीं गई, उसे ज़बरदस्ती अगवा किया गया है। मैं ये तस्लीम करने पर आमादा नहीं था, लेकिन अब जब कि एक स्याहपोश का जिक्र भी किया जाने लगा था तो मुझे शक होने लगा कि सुंदरी को ज़बरदस्ती अगवा किया गया है और किसी घर बेदी ने ट्रंकों से रकम और जेवरात निकलवाए हैं। ये स्याहपोश कोई आम आदमी नहीं हो सकता था। मुझे ये कोई नामी गिरामी डाकू लगता था।
5-6 दिन गुजर गए। मैंने इस दौरान सुंदरी के बाप और उसकी माँ के साथ भी तवील गुफ्तगू की थी। उसके सास ससुर और खामद के साथ मज़ीद बातें भी हुई थी। उन सब से पता चला था कि सुंदरी को खामद अक्सर मारता पीटता था। सुंदरी की माँ से मालूम हुआ कि सुंदरी ने उसे बताया था कि उसका खामद वैशी है। उसे ये वहम हो गया था कि सुंदरी उसे पसंद नहीं करती और किसी और को चाहती है। मैंने उसके खामद से पूछा कि क्या वो किसी और को चाहती थी। उसने कोई तसल्ली बख्श जवाब न दिया। मेरी जिरा ने मुझ पर वाजिया किया कि यह खामद जो बज़ाहिर खूबरू, तंदुरुस्त और तवाना है, अंदर से खोखला है। इस किस्म के खामद अपना इलाज कराने की बजाय बीवियों पर जुल्म व तशद्दुद करते हैं। ये अपनी मर्दानगी की धाक बिठाने का एक लाशऊरी तरीका होता है। उसके साथ ही उन्हें धड़का लगा रहता है कि बीवियां उनकी वफादार नहीं। 6ठी या 7वीं रात का वाक़या है। मैंने जिन आदमियों को मंदिर के अंदर और बाहर पहरे पर छोड़ा था, उनमें से एक घबराया हुआ आया और मेरा एक हिंदू कांस्टेबल था। उसके पास राइफ़ल थी। उसने बताया कि मंदिर के अंदर से एक औरत के रोने की आवाज़ें आ रही हैं और एक बच्चा भी रोता है। तुमने अंदर जाकर देखा? नहीं। वो कौन है? मैंने पूछा। मैंने तुम्हें लालटेनें और टार्च दे रखी हैं। ये किसी ज़िंदा इंसान की आवाज़ें नहीं हैं मलक साहब, कांस्टेबल ने कहा। ये किसी माँ की बदरूह मालूम होती है। आपको मालूम है ना, लोग कहते हैं कि पुराने मंदिर में बदरूहें और भूत रहते हैं। ये कोई ज़िंदा औरत होती तो हमारे सामने अंदर जाती। हमने उसे ड्यूटी और सहन से गुजरते नहीं देखा। तुम्हारे साथ वाला दूसरा कांस्टेबल कहाँ है? वो मंदिर से बाहर निकल आया था, उसने जवाब दिया। वो उन 2 आदमियों के साथ मंदिर से कुछ दूर बैठा है जिन्हें आपने मंदिर के बाहर रहने को कह रखा है। ये ऐसा मौका था कि मेरे कदम डगमगा सकते थे, मगर मेरे ऊपर अंग्रेज़ की बदरू सवार थी। मुझे मंदिर में जाकर देखना था कि यह किसी ज़िंदा औरत की आवाज़ है या वाकई ये बदरू है। मैंने हक़ाइक़ पर गौर किया। मंदिर के पीछे एक दरवाज़ा भी था। ये औरत उधर से आई होगी। हो सकता है कोई मजलूम हो। कांस्टेबल ने कहा था कि उसके साथ बच्चे के रोने की भी आवाज़ सुनाई दी थी। मैंने बहुत सोचा, कुछ पल्ले ना पड़ा कि ये औरत कहाँ से अंदर आ गई है। एक ख्याल ये भी आया कि ये कांस्टेबलों का वहम होगा जिसे वो हकीकी समझ रहे हैं। रोने की आवाज़ मंदिर में से गुजरती हुई हवा के तेज झोंकों से भी पैदा हो सकती थी। मैं बदरूहों का कायल नहीं था। मैंने घोड़ा तैयार कराया, एएसआई और चंद कांस्टेबल को अपने साथ लिया और पुराने मंदिर को रवाना हो गया। रास्ते में मुझे एएसआई ने कहा कि एहतियात की ज़रूरत है। ये कोई बदरू होगी और हमें नुकसान पहुंचाएगी। एएसआई हिंदू था। हिंदुओं का अकीदा है कि बाज़ मरे हुए लोग मुख्तलिफ जानवरों के रूप में दुनिया में आते हैं, बाज़ इंसान के रूप में नया जन्म लेते हैं और बाज़ की बदरूहें आ जाती हैं। मैं इसके अकीदे का कायल नहीं हो रहा था, लेकिन मेरा खौफ से मैं आज़ाद भी नहीं था। मैंने मंदिर के करीब जाकर आयतुल कुर्सी का विर्द शुरू कर दिया, फिर मुख्तलिफ आयात पढ़ता रहा। मुझे अपने अल्लाह और उसके कलाम पर भरोसा था। घोड़ों से उतर के मैं और एएसआई सीढ़ियाँ चढ़ गए। हमारे पीछे मंदिर की ड्यूटी वाले कांस्टेबल थे। हम ड्यूटी में से गुजर रहे थे तो एक औरत के रोने की आवाज़ सुनाई दी। मुझे ऐसे लगा जैसे आगे से धक्का लगा हो। मैंने जो कदम उठाया था वो पीछे आ गया। एएसआई 3-4 कदम पीछे हट गया। हमारे पीछे जो कांस्टेबल आ रहे थे वो एएसआई से भी पीछे भागे चले गए। मेरा दिल बुरी तरह धड़कने लगा। बदरूहों से कभी सामना नहीं हुआ था। मंदिर डरावना था कि वहाँ बदरूहों की मौजूदगी को झुटलाया नहीं जा सकता था, मगर मेरी जिम्मेदारी कुछ और थी। मैंने एक आयत दिल में पढ़ी जो मुझे याद नहीं आ रही कि क्या थी, और मैं टार्च रोशन करके आगे चला गया। सहन में 8-10 गज चौड़ा एक हौज़ या तालाब था जिसके किनारे पत्थरों से पुख्ता किए गए थे, जैसे बाज़ मस्जिदों में वज़ू के लिए तालाब बनाए हुए होते हैं। इसमें मालूम नहीं कितना पुराना पानी था। पानी की सतह पर सब्ज़ काई थी। मुझे अच्छी तरह याद है कि मेरा टार्च वाला हाथ कांप रहा था। मैं सहन में गया तो टार्च की रोशनी में मुझे तालाब के किनारे पर एक औरत बैठी हुई नजर आई। उसकी गोद में दूध पीने की उम्र का एक बच्चा था। मैं करीब गया तो देखा कि वो एक नौजवान लड़की थी और बहुत खूबसूरत थी। उसके आंसू बह रहे थे। वो आंखें फाड़े मुझे देख रही थी। मैं जूं जूं करीब होता जा रहा था उसके चेहरे पर खौफ के आसार पैदा होते जा रहे थे। मैं उससे 3-4 कदम दूर रुक गया। मैं समझ न सका कि वो मुझसे डर रही है या मुझे उससे डरना चाहिए। उसके होंठ कांपने लगे। मुझे ख्याल आया कि ये बदरू होती तो अब तक गायब हो चुकी होती या मुझ पर वार कर चुकी होती। इतने में वो आहिस्ता आहिस्ता उठने लगी। उसका चेहरा बता रहा था कि वो भागना चाहती है। मैंने प्यार के लहजे में पूछा, कौन हो तुम? डरो मत, मैं तुम्हारी मदद करूँगा, बैठी रहो। नहीं, उसने सख्त घबराए हुए लहजे में कहा, तुम मेरी मदद नहीं करोगे, मुझ पर रहम करो। तुम कौन हो? मुझे पहचानते हो? ये तो सुंदरी है। मेरे अकब से आवाज़ आई। ये सुंदरी के गांव का आदमी था। उसे मैंने एक और आदमी के साथ मंदिर के बाहर कहीं छुपे रहने और मंदिर पर नज़र रखने के लिए मुकर्रर किया था। तुम्हारा नाम सुंदरी है? मैंने पूछा। उसने हाँ में सर हिलाया तो मैंने कहा, मैं थानेदार हूँ, घबराओ नहीं, बैठ जाओ।
کسی سے نہ ڈرو، آپ مجھے پکڑ کر تھانے لے جائیں گے۔ اس نے ایسی آواز میں پوچھا جیسے کنویں میں بول رہی ہو۔ اس کی آواز بہت مریل تھی۔ میں تمہیں تھانے ضرور لے جاؤں گا لیکن تمہیں پکڑوں گا نہیں۔ میں نے کہا تم نے کوئی جرم نہیں کیا، مجھے میرے خامد اور اس کے باپ سے بچا سکتے ہو؟ میں انہیں ایسا ڈراؤں گا کہ تمہاری طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھیں گے۔ وہ بڑا ظالم آدمی ہے، اس نے ڈری سہمی ہوئی چھوٹی سی بچی کی طرح کہا۔ آپ میرے خامد کو نہیں جانتے۔ میں نے اسے بہت تسلیاں دیں اور اپنی شفقت کا اظہار اس انداز سے کیا کہ وہ میرے ساتھ چل پڑی۔ میں نے اسے اپنے گھوڑے پر بٹھایا اور بچہ جس کی عمر 3-4 ماہ تھی اس کی گود میں دے دیا۔ میں نے گھوڑے کی باگ پکڑی اور سیدھا پیدل چل پڑا۔ ASI نے مجھے اپنا گھوڑا پیش کیا لیکن میں نے سندری پر اثر ڈالنے کے لیے پیدل چلنا بہتر سمجھا۔ ASI کے کان میں کہا کہ وہ سندری کے گاؤں سے اس کے خامد، سسر اور نمبردار وغیرہ کو تھانے لے چلے۔ تھانے لے جا کر سندری کو پانی پلایا، اپنے گھر سے پراٹھے پکوائے جو خالص گھی کے تھے، اس کے لیے دودھ منگوایا۔ وہ بہت بھوکی تھی۔ اس کا بچہ سویا ہوا تھا، وہ کھاتی پیتی رہی اور میں اس کے دل سے خوف اور گھبراہٹ نکالنے کی کوشش کرتا رہا۔ اس وقت اسے بے پناہ شفقت کی ضرورت تھی جو میں نے دے دی۔ اس کے چہرے پر اطمینان اور سکون کا تاثر آ گیا۔ اب میرا کیا بنے گا؟ اس نے آہ بھر کر کہا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا، مجھے اپنا بڑا بھائی سمجھو اور دیکھو کہ میں تمہاری مشکل کس طرح آسان کرتا ہوں۔ مجھے اپنے کاغذوں کا پیٹ بھرنے کے لیے سندری کی شناخت کروانی تھی۔ میں نے اس کے سسر اور خامد کو اندر بلایا۔ اس کے خامد نے اسے میرے دفتر میں بیٹھے دیکھا تو اس طرح اس پر لپکا جس طرح بھیڑیا خرگوش پر جھپٹتا ہے۔ اس نے بڑی غلیظ گالی دے کر کہا، آ گئی اپنے یاروں سے مل کر۔ میں قریب ہی کھڑا تھا، پیشتر اس کے کہ وہ سندری تک پہنچا۔ میں نے اس کے منہ پر بڑی زور سے الٹا ہاتھ مارا۔ وہ چونک کر رکا۔ میں نے اس کے منہ پر سیدھے ہاتھ کا تھپڑ جمایا تو وہ چکر کھا کر پیچھے ہٹا۔ میں نے اسے وہ گالی دی جو اس تقریب کے لیے موزوں تھی اور کہا، تم اتنے جوان مرد ہوتے تو یہ گھر سے بھاگ نہ جاتی۔ دور کھڑے رہو اور مجھے صرف یہ بتاؤ کہ یہی ہے تمہاری بیوی؟ یہی ہے، اس نے کہا۔ اور تم کیا کہتے ہو؟ میں نے سندری کے سسر سے پوچھا۔ یہی ہے تمہاری بہو جس کی رپورٹ تم نے لکھوائی تھی کہ گم ہو گئی ہے؟ اس نے اپنے بیٹے کے ساتھ میرا سلوک دیکھ کر ہاتھ جوڑ دیے اور بھکاریوں کی طرح بولا، ہاں مہاراج یہی ہے، اور مہاراج یہ ہماری رقم اور زیور ساتھ لے گئی تھی۔ بکو مت، میں نے کہا، اور باہر برآمدے میں بیٹھ جاؤ۔ پھر میں نے نمبردار سفید پوش وغیرہ سے سندری کی شناخت کروائی، سب کو باہر بیٹھنے کو کہا اور میں سندری کی طرف متوجہ ہوا۔ دیکھو سندری، میں نے کہا، تم نے دیکھ لیا ہے نا میں نے تمہارے خامد کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے۔ اب مجھے سب کچھ بتا دو۔ پہلے یہ بتاؤ کہ تم کہاں چلی گئی تھی؟ گوپے کے پاس، اس نے کہا۔ گوپے ڈکیت کے پاس؟ میں نے حیرت زدہ لہجے میں پوچھا۔ آپ کے لیے ڈکیت ہوگا، اس نے کہا، میرے لیے نہیں۔ میں اسے ڈکیت سمجھتی تو اس کے ساتھ جاتی کیوں؟ پھر آ کیوں گئی ہو؟ وہ قتل ہو گیا ہے، اس نے کہا اور اس کے آنسو بہنے لگے۔ میں اور زیادہ حیران ہوا کہ گوپا ڈکیت قتل ہو گیا ہے۔ میں آپ کو بتا دوں گوپا کون تھا۔ اس کا نام گوپال چاند تھا۔ پولیس کے کاغذات میں گوپال چاند عرف گوپا لکھا جاتا تھا۔ وہ میرے ساتھ والے تھانے کے علاقے کا مشہور جرائم پیشہ تھا۔ قتل کی 3 اور 3-4 ڈکیتی کی وارداتوں میں مطلوب تھا۔ ان میں سے ایک واردات میرے تھانے کی تھی۔ پکڑا نہیں جاتا تھا، اس کی وجہ تو یہ تھی کہ علاقہ چٹانی اور جنگلاتی تھا، تعاقب اکثر ناکام رہتا تھا۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ دیہات کے لوگ اس کی مدد کرتے تھے، کیونکہ وہ ان لوگوں کی مدد کرتا تھا۔ لوگ اس سے ڈرتے بھی تھے، اس لیے اس کی نشاندہی نہیں کرتے تھے۔ وہ ہندو ساہوکاروں کو لوٹتا تھا۔ اس کے متعلق مشہور تھا کہ کسی کی بہو بیٹی کو بری نظر سے نہیں دیکھتا تھا۔ اس نے ایک مسلمان جاگیردار کو اس لیے قتل کر دیا تھا کہ اس نے ایک غریب کسان کی کنواری بیٹی کی عزت پر حملہ کیا تھا۔ میں نے اس کی صرف تصویر دیکھی تھی جو تھانے کے ریکارڈ میں تھی۔ پرکشش شکل و صورت اور توانا جسم کا آدمی تھا۔ اس کی عمر 30 سال سے اوپر ہو گئی تھی۔ 2 مرتبہ مجھے اطلاع ملی تھی کہ وہ فلاں جگہ ٹھہرا ہوا ہے۔ میں نے چھاپا مارا تو وہ غائب ہو چکا تھا۔ دونوں مرتبہ ایسے ہی ہوا۔ اب سندری نے بتایا کہ وہ قتل ہو گیا ہے تو مجھے حیرت بھی ہوئی اور خوشی بھی۔ میں نے سندری سے پوچھا کہ اسے قتل کرنے کی جرات کس نے کی ہے۔ اس نے بتایا کہ اس کی ایک داشتہ نے، جس کا نام اس نے چھیما بتایا، اسے اسی کے پستول سے قتل کیا ہے۔ کیا پولیس کو پتہ چل چکا ہے کہ گوپا قتل ہو گیا ہے؟ مجھے نہیں معلوم، سندری نے جواب دیا۔ میں اسی روز وہاں سے آ گئی تھی، یہ کل رات کی بات ہے۔ میں نے سندری سے کہا کہ وہ پوری بات سنائے، وہ کیوں کس طرح گھر سے نکلی اور واپس مندر میں کیوں آ کر بیٹھ گئی تھی۔ اس نے اپنی جو بپتا سنائی وہ میں اپنے الفاظ میں سناتا ہوں۔ اس کے خامند کے متعلق جو کچھ بتایا جا چکا ہے اس کی سندری نے تصدیق کر دی۔ وہ خامند کی باندی بنی رہنا چاہتی تھی لیکن خامند کے وحشی پن نے اس کے لیے جینا حرام کر دیا۔ اس گھر میں ساس تھی جس سے اسے پیار ملتا تھا۔ سندری نے بیان دیتے ہوئے کئی بار کہا کہ ماں باپ نے اسے لاڈ اور پیار سے پالا تھا۔ وہ پیار کی زبان ہی سمجھتی تھی، مگر خامند بڑا ظالم نکلا۔
شادی کا 1 سال گزرا تو خامد نے اسے اس الزام میں برا بھلا کہنا شروع کر دیا کہ اس میں ابھی بچہ پیدا کرنے کے کوئی آثار نظر نہیں آئے۔ ایک روز سندری نے خامد سے کہہ دیا کہ بچہ پیدا کرنا صرف عورت کا کام نہیں ہوتا۔ اس پر خامد نے اس کی خوب پٹائی کی اور کہا، تو عورت ذات ہو کر خامد کے منہ کو آتی ہے۔ سندری کے دل میں خامد کے لیے نفرت پیدا ہونے لگی، لیکن اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ خامد سے بے وفائی کرے گی۔ وہ بڑی شوخ اور چنچل ہوا کرتی تھی، مگر اس پر خاموشی طاری ہوگی۔ اپنے خامد کے متعلق اس نے بتایا کہ اس پر اپنی مردانگی کا روب ڈالنے کے لیے اپنی بہادری کی ڈھینگے مارتا رہتا اور قتل سے نیچے بات ہی نہیں کرتا تھا۔ کسی بھی خلاف بات کرے تو ضرور کہتا تھا کہ میں اسے قتل کر دوں گا۔ سندری کی اب یہی خواہش رہ گئی تھی کہ اسے بچہ پیدا ہو یا نہ ہو، اسے کھانے اور پہننے کو ملے یا نہ ملے، اسے خامد کا پیار مل جائے۔ اس نے کئی بار خامد سے پیار کی التجا کی، لیکن اسے ڈانٹ ڈپٹ ملی۔ دن گزرتے گئے، سندری نے اپنا من مار لینے کی بہت کوشش کی، لیکن جذباتی لحاظ سے مردہ نہ ہو سکی۔ وہ اپنی ماں کے سامنے اور سہیلیوں کے سامنے اپنا رونا روتی تھی۔ ماں نے اسے کچھ ٹوٹکے ٹونے بتائے، سب ناکام ہو گئے۔ کسی نے ایک ٹوٹکا یہ بتایا کہ کسی کا دودھ پیتا بچہ مر جائے تو بچے کی لاش پر ٹوکرا الٹا رکھے اور ٹوکرے پر بیٹھ کر نہائے، مگر یہ ناممکن تھا۔ ایک سنیاسی نے یہ بھی بتایا کہ مسلمانوں کے قبرستان میں سے کسی بچے کی قبر سے کھوپڑی نکالے اور آدھی رات کے وقت ندی پر جا کر اس طرح نہائے کہ اس کھوپڑی میں پانی ڈال کر اپنے اوپر پھینکے، پھر کھوپڑی کو ندی میں پھینک دے۔ یہ بھی سندری کے لیے ممکن نہیں تھا۔ 2.5-3 سال گزر گئے۔ یہ مشہور ہو گیا کہ پرانے مندر میں ایک تارکت دنیا پنڈت آیا ہے جو دوائیوں سے ہر مرض کا علاج کرتا ہے اور مرادیں بھی پوری کرتا ہے۔ سندری کی ساس نے سندری سے کہا کہ سنا ہے یہ پنڈت بے اولاد عورتوں کو اولاد بھی دیتا ہے اور وہ پرانے مندر میں جائے۔ سندری وہاں جانے سے گھبراتی تھی، ایک تو اس لیے کہ پرانے مندر کے متعلق اس نے بڑی ڈراؤنی باتیں سن رکھی تھیں، اور دوسرے اس لیے کہ اسے پتہ چلا تھا کہ اولاد کی خواہش مند عورتیں پنڈتوں کی بے نکاحیں بیویاں بن جاتی ہیں۔ سندری اپنی عزت قربان کرنے پر آمادہ نہیں تھی۔ خامد کے ظلم و تشدد سے تنگ آ کر اور اپنی ساس کے بار بار کہنے سے اس نے پرانے مندر میں جانے کا ارادہ کر لیا۔ وہ اپنی 3 سہیلیوں کے ساتھ ندی پر نہانے جایا کرتی تھی۔ ایک صبح اس نے ہمت کی اور سہیلیوں کے ساتھ ڈرتی جھجکتی مندر میں چلی گئی۔ اتفاق سے پنڈت اسے ڈیوڑی میں ہی مل گیا۔ اس کے ساتھ اس کا ایک چیلا بھی تھا۔ چیلے نے اسے بتایا کہ یہ پنڈت مہاراج ہیں، ان کے پاؤں چھوؤ۔ سندری اور اس کی سہیلیوں نے پنڈت کے پاؤں چھوئے۔ پنڈت انہیں اس کمرے میں لے گیا جہاں اس نے مورتیاں اور بت رکھ کر عبادت گاہ بنا رکھی تھی۔ پنڈت نے لڑکیوں سے بھی عبادت کروائی۔ سندری نے پنڈت سے کہا کہ شادی کے 3 سال ہونے کو ہیں، بچہ پیدا نہیں ہوتا۔ پنڈت نے اسے کہا کہ وہ مندر میں آتی رہے اور وہ جیسا کہے ویسا ہی کرتی رہے، پھر کبھی اشارہ ملے گا کہ بچہ کب ہوگا یا نہیں۔ پنڈت نے کچھ بڑبڑا کر اس کی آنکھوں میں دیکھا اور اسے یقین دلایا کہ بچہ پیدا ہوگا۔ مختصر یہ کہ پنڈت نے ایسی باتیں اور ایسی اداکاری کی کہ سندری پر اس کا جادو چل گیا۔ پنڈت نے اس پر تاثر پیدا کیا کہ واقعی وہ تارک دنیا ہے اور اس کے دل میں کوئی دنیاوی لالچ نہیں۔